और ये भी कहा जा रहा है कि जिस वक्त डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब जेल में थे और उस वक्त मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने कहा था कि मैं अदालत में जाऊंगा और ये साबित करूंगा कि डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली ने सईदा खातून जन्नत सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शान में माज़ल्ला गुस्ताखी की है, लेकिन ये अदालत में जाके साबित इन्होंने नहीं किया था। और जिस वक्त डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब रिहा हुए तो आते ही उन्होंने सबसे पहले मुफ्ती हनीफ कुरैशी को चैलेंज किया था कि अब मैं रिहा होकर आ गया हूँ, आओ अगर हिम्मत है तो मेरे साथ बैठो और ये बात साबित करो कि मैंने गुस्ताखी की है, और अगर ये साबित कर दो तो मैं अपना जनाब सर कलम करवाने के लिए भी तैयार। और उसके बाद बात करेंगे कि जो मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब ने अपने वीडियो बयान में अपना जो पैगाम दिया है, क्या वो इखलाकन या असूलन दुरुस्त है कि उन हालात में कि जिस वक्त डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब एक सीरियस हालत में उनका ऑपरेट हुआ और डॉक्टर ने उन्हें 3 से 4 माह तक किसी से मुलाकात से रोका है, तो उन हालात में कि ये शर्त लगाना कि मैं अशरफ आसिफ जलाली से ही मुनाजरा करूंगा और वो 48 घंटों में अपना वीडियो बयान रिकॉर्ड कराएं, और उन हालात में कि जिस वक्त डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब ने ये लिख कर दे दिया हो कि मेरे जो शागिर्द है मुफ्ती मोहम्मद जाहिद उन्मान जलाली साहब, उनकी फतह मेरी फतह होगी और उनकी शिकस्त जो है वो मेरी शिकस्त होगी, तो इन हालात में ऐसी बातें करना असूलन या इखलाकन दुरुस्त है या नहीं, इस पर बात करें। नाज़रीन इकराम, इससे कबल जब 26 नवंबर को मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के दरमियान मुनाज़रा हुआ था, तो मैंने उस पर भी अपनी एक वीडियो बनाई थी जिसपे मैंने जो हकायक थे वो आप लोगों के सामने रखे थे कि जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब हैं वो बंद कमरे में बैठकर बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं, लेकिन जब किसी बड़े आलम के सामने बैठने की बात आती है तो वो भाग जाते हैं। तो आज भी कोशिश करेंगे कि जो हकायक हैं वो आप लोगों के सामने रखें। आपका और मेरी सोच का इख्तलाफ हो सकता है और अगर कहीं मैं गलत हूँ। अच्छा, इस मुनाजरे की जो असल वजह थी वो ये थी कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने पिछले कई सालों में डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब पे ये इल्जाम आयद किए थे कि उन्होंने माज़ल्लाह सईदा खातून जन्नत सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शान में माज़ल्लाह गुस्ताखी की है। तो मुफ्ती मोहम्मद जाहिद उन्मान जलाली साहब ने कहा कि आप आए मरकज़ी सिरात मुस्तकीम, वहाँ बैठे हमारे साथ और बैठ के बात करें और अपने ये जो इल्जाम आता है वो साबित करें। और मुफ्ती मोहम्मद जाहिद उन्मान जलाली साहब की जानिब से ये भी कहा गया कि आप जिस वक्त जेल में गए थे हमने आप लोगों की वीडियोस देखी कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब के आपको ना तो वहाँ नाश्ता करवाया गया, ना आपको वहाँ रिस्पेक्ट ना इज्जत दी गई। तो मुफ्ती जाहिद उन्मान जलाली साहब ने मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को ये ऑफर दी कि आप आए मरकज़ी सिरात मुस्तकीम लाहौर और हमारे साथ बैठ के बात करें, हम आपके आने जाने का खर्चा भी बर्दाश्त करेंगे, आपके साथ जितने लोग भी होंगे सबको अच्छा खाना भी खिलाएंगे और आप लोग की खिदमत भी करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले मैं आप लोगों का बेहद मशकूर हूं कि आप लोगों ने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 26 दिसंबर के मुनाजरे के हवाले से, जो मुनाजरा डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब के शागिर्द मुफ्ती मोहम्मद जाहिद उन्मान जलाली और मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब के मबैन होने जा रहा है। इस मुनाजरे की सोशल मीडिया पे बड़ा इसका चर्चा है, बड़ी इसकी जनाबे वाला धूम है, तो मैंने सोचा कि इस पे बात करते हैं। कुछ हकायक जो मैंने इकट्ठे किए हैं उसकी रोशनी में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मुनाजरे का चैलेंज पहले किसने दिया और किन वजूहात की बुनियाद पर मुनाजरे का चैलेंज दिया गया, और उसके बाद बात करेंगे कि जो मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब ने अपने वीडियो बयान में अपना जो पैगाम दिया है, क्या वो इखलाकन या असूलन दुरुस्त है कि उन हालात में कि जिस वक्त डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब एक सीरियस हालत में उनका ऑपरेट हुआ और डॉक्टर ने उन्हें 3 से 4 माह तक किसी से मुलाकात से रोका है, तो उन हालात में कि ये शर्त लगाना कि मैं अशरफ आसिफ जलाली से ही मुनाजरा करूंगा और वो 48 घंटों में अपना वीडियो बयान रिकॉर्ड कराएं, और उन हालात में कि जिस वक्त डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब ने ये लिख कर दे दिया हो कि मेरे जो शागिर्द है मुफ्ती मोहम्मद जाहिद उन्मान जलाली साहब, उनकी फतह मेरी फतह होगी और उनकी शिकस्त जो है वो मेरी शिकस्त होगी, तो इन हालात में ऐसी बातें करना असूलन या इखलाकन दुरुस्त है या नहीं, इस पर बात करेंगे। और वीडियो बयान के बाद फिर मुफ्ती जाहिद उन्मान जलाली यानी मरकज़ी सिरात मुस्तकीम की जानब से जो मौक़िफ़ इख्तियार किए गए या जो जवाब है उस पर भी बात करेंगे। गुजारिश ये है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, और अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि जो आइंदा की आने वाली नई वीडियोज़ हैं वो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन इकराम, इससे कबल जब 26 नवंबर को मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के दरमियान मुनाजरा हुआ था, तो मैंने उस पर भी अपनी एक वीडियो बनाई थी जिसपे मैंने जो हकायक थे वो आप लोगों के सामने रखे थे कि जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब हैं वो बंद कमरे में बैठकर बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं, लेकिन जब किसी बड़े आलम के सामने बैठने की बात आती है तो वो भाग जाते हैं। तो आज भी कोशिश करेंगे कि जो हकायक हैं वो आप लोगों के सामने रखें। आपका और मेरी सोच का इख्तलाफ हो सकता है और अगर कहीं मैं गलत हूं तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, जिस वक्त 26 नवंबर को मुफ्ती हनीफ कुरैशी और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की जो मुनाजरे की मामलात हुए,
تو اس کے بعد مفتی محمد زاہد نعمان جلالی جو شاگرد ہیں ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کے، انہوں نے مناظرے کا چیلنج دیا مفتی محمد حنیف قریشی صاحب کو اور کہا کہ آپ آئیں مرکز صراط مستقیم کو 26 دسمبر کو اور بیٹھے ہمارے ساتھ مناظرہ کریں، ہمارے ساتھ بات کریں۔ اچھا، اس مناظرے کی جو اصل وجہ تھی وہ یہ تھی کہ مفتی حنیف قریشی صاحب نے پچھلے کئی سالوں میں ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب پہ یہ الزامات عائد کیے تھے کہ انہوں نے معاذ اللہ سیدہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شان میں معاذ اللہ گستاخی کی ہے۔ تو مفتی محمد زاہد نعمان جلالی صاحب نے کہا کہ آپ آئیں مرکز صراط مستقیم، وہاں بیٹھے ہمارے ساتھ اور بیٹھ کے بات کریں اور اپنے یہ جو الزامات ہیں وہ ثابت کریں۔ اور مفتی محمد زاہد نعمان جلالی صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ آپ جس وقت جیل میں گئے تھے ہم نے آپ لوگوں کی ویڈیوز دیکھی کہ مفتی حنیف قریشی صاحب کہ آپ کو نہ تو وہاں ناشتہ کروایا گیا، نہ آپ کو وہاں رسپیکٹ نہ عزت دی گئی۔ تو مفتی زاہد نعمان جلالی صاحب نے مفتی حنیف قریشی صاحب کو یہ آفر دی کہ آپ آئیں مرکز صراط مستقیم لاہور اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، ہم آپ کے آنے جانے کا خرچہ بھی برداشت کریں گے، آپ کے ساتھ جتنے لوگ بھی ہوں گے سب کو اچھا کھانا بھی کھلائیں گے اور آپ لوگ کی خدمت بھی کریں گے۔ علماء نے اس بات کو بڑا سراہا کہ ٹھیک ہے، بیٹھنا چاہیے علماء کو اور بیٹھ کے بات کرنی چاہیے تاکہ جو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، جو حقائق ہیں وہ عوام کے سامنے آ جائے۔ اس طرح الزام تراشی کرنے کی بجائے کہ ادھر ویڈیو کلپ کھیلا جائے، ادھر سے وہ الزام لگائے ادھر سے یہ لگائے، تو الزامات کی بجائے جب آمنے سامنے بیٹھیں گے، آمنے سامنے بیٹھ کے بات ہوگی تو جو اصل حقائق ہے وہ عوام تک پہنچ جائیں گے۔ جس وقت یہ چیلنج کیا گیا اور یہ ویڈیو ریکارڈ کروائی گئی اور یہ ویڈیو نیٹ پہ دی گئی مفتی زاہد نعمان جلالی کی جانب سے اور بڑا پریشر بڑھایا گیا مفتی محمد حنیف قریشی صاحب پہ کہ آپ تشریف لائیں مرکز صراط مستقیم لاہور 26 دسمبر کو ہمارے ساتھ بیٹھے اور بیٹھ کے بات کریں۔ تو پھر کئی دنوں کے بعد مفتی حنیف قریشی صاحب نے اپنا ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کرایا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے جی، میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں، میں مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس میں انہوں نے چند شرائط رکھی۔ وہ یہ تھی کہ پہلے تو یہ کہ 48 گھنٹوں میں ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب جو ہیں وہ خود آئیں سامنے اپنا ویڈیو بیان ریکارڈ کرائیں اور مناظرہ جو ہے اس کا چیلنج کریں یا مناظرے کا چیلنج ایکسیپٹ کریں، تو میں ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی کے ساتھ بیٹھوں گا اور ان کے ساتھ بیٹھ کر ہی میں بات کروں گا۔ میں ان کے کسی شاگرد کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں اور نہ ہی میں ان کے کسی شاگرد کے ساتھ بیٹھ کے مناظرہ کروں گا۔ یعنی مفتی محمد حنیف قریشی صاحب نے واضح طور پر یہ کہا کہ میں اگر بات کروں گا، مناظرہ کروں گا تو ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی کے ساتھ ہی کروں گا، ان کے علاوہ میں کسی ان کے شاگرد کے ساتھ بات نہیں کروں گا۔ تو مفتی حنیف قریشی صاحب کے اس ویڈیو پیغام کے بعد علماء کرام اور بالخصوص مرکزی صراط مستقیم کے جو جلالیہ علماء ان کی جانب سے جو موقف سامنے آیا، جو جواب سامنے وہ یہ ہے، انہوں نے کہا کہ جس وقت ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب نے یہ لکھ کر دے دیا ہے کہ مفتی زاہد نعمان جلالی میرے مناظر ہیں اور ان کی جو فتح ہے وہ میری یعنی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی فتح ہوگی اور ان کی شکست میری شکست ہوگی، تو پھر مفتی حنیف قریشی صاحب کو اصولاً یا اخلاقاً یہ بات کرنی نہیں چاہیے تھی کہ میں اشرف آصف جلالی صاحب سے ہی بات کروں گا۔ ان کے لیے تو بڑا آسان ہو گیا کہ وہ ان کے شاگرد کے ساتھ بات کریں اور ان کے شاگرد کی جو فتح ہے وہ اشرف آصف جلالی کی فتح ہوگی اور ان کے شاگرد کی جو شکست ہے وہ ان کے استاد یعنی ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی شکست ہوگی۔ دوسرے نمبر پر ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب جو ہے ان کی طبیعت کافی ناساز تھی اور ان کا ایک بڑا سیریس قسم کا آپریٹ ہوا ہے اور ڈاکٹرز نے انہیں 3 سے 4 ماہ تک کے لیے نہ تو کسی سے ملاقات کی اجازت دی اور نہ ہی کسی قسم کی کوئی تقریر یا مناظر قسم کی اجازت دی ہے، یعنی 3 سے 4 ماہ تک وہ ڈاکٹروں کی نگرانی میں رہیں گی جہاں ڈاکٹر ان کی کیئر کریں گے، دیکھ بھال کریں گے اور اس کے بعد جا کر پھر جو ہے وہ اس قابل ہوں گے کہ وہ درس و تدریس اور جو تقاریر اور جو باقی معاملات اس کو دیکھیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جب ڈاکٹرز نے انہیں اجازت ہی نہیں ہے اور وہ کسی سے مل نہیں سکتے، اپنے بڑے پرسنل لوگوں سے وہ نہیں مل سکتے، تو وہ کیسے وہ آ کر مناظرہ کریں گے، یعنی کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بڑی سیریس حالت کے اندر ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ مفتی حنیف قریشی صاحب نے پہلے یہ پتہ کروایا، جب ان کو پتہ چلا کہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب اس قابل نہیں ہے کہ وہ میرا ساتھ بات کریں، تو انہوں نے یہ چھوڑ دی ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جس وقت ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب جیل میں تھے اور اس وقت مفتی حنیف قریشی نے کہا تھا کہ میں عدالت میں جاؤں گا اور یہ ثابت کروں گا کہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی نے سیدہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شان میں معاذ اللہ گستاخی کی ہے، لیکن یہ عدالت میں جا کے ثابت انہوں نے نہیں کیا تھا۔ اور جس وقت ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب رہا ہوئے تو آتے ہی انہوں نے سب سے پہلے مفتی حنیف قریشی کو چیلنج کیا تھا کہ اب میں رہا ہو کر آ گیا ہوں، آؤ اگر ہمت ہے تو میرے ساتھ بیٹھو اور یہ بات ثابت کرو کہ میں نے گستاخی کی ہے، اور اگر یہ ثابت کر دو تو میں اپنا جناب سر قلم کروانے کے لیے بھی تیار ہوں۔ جہاں تک ڈاکٹر اشرف آصف جلالی نے کہا تو 3 سال تک یہ خاموش رہا کہ اب جس وقت دوبارہ ان کی طبیعت ناساز ہوئی اور اس وہ کنڈیشن میں نہیں ہے کہ وہ کسی سے بات کر سکیں، مناظرہ کر سکیں، تو اس وقت مفتی حنیف قریشی نے پھر یہ چھوڑ دی کہ میں جناب ڈاکٹر اشرف آصف جلالی سے ہی مناظرہ کروں گا، ان سے ہی بات کروں گا۔ تو یہ کچھ حقائق تھے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے۔
کیجیے. باقی لمحہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. فی الحال کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. اب تک کے لیے اللہ نگہبان.